अमीनिया टीवी के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन किराम, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात मुबारक में कई पेशन गोइयों की, जिनमें से एक पेशन गोई ग़ज़वा हिंद है। ग़ज़वा हिंद या हदीस ग़ज़वा हिंद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोइयों में से मज़कूर एक जहाद है, जिसके मुतालिक चंद हदीस और रवायात मरवी हैं। इस पेशन गोई के मुताबिक बरे सैर में मुसलमानों और काफरों के दरमियान एक जंग होगी, जिसमें मुसलमानों को फतह मिलेगी। वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नाज़रीन किराम, सबसे पहली अगर हम हदीस की तरफ देखें तो हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि जिसका कुछ मफ़हूम यह है कि अल्लाह ताला के रसूल ने मुझसे बयान किया कि इस उम्मत में सिंध और हिंद की तरफ लश्करों की रवानगी होगी। अगर मुझे किसी ऐसी मुहिम में शिरकत का मौका मिले और मैं इसमें शरीक होकर शहीद हो गया तो ठीक, अगर गाजी बनकर वापस लौट आया तो मैं एक आज़ाद अबू हुरैरा हूँगा, जिसे अल्लाह ताला ने जहन्नम से आज़ाद कर दिया है। इमाम निसाई ने इस हदीस को अपनी 2 किताबों में नकल किया है, जिसका मफ़हूम कुछ ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे ग़ज़वा हिंद का वादा फरमाया। आगे अबू हुरैरा फरमाते हैं कि अगर मुझे इसमें शिरकत का मौका मिल गया तो मैं अपनी जान और माल इसमें खर्च कर दूंगा। अगर कत्ल हो गया तो मैं अफसल तरीन शहदा में शुमार किया जाऊंगा, और अगर वापस लौट आया तो मैं एक आज़ाद अबू हुरैरा हूँगा। इसी तरह एक और हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम सुबान रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत में 2 ग्रोह ऐसे होंगे जिन्हें अल्लाह ताला ने आग से महफूज कर दिया है। एक ग्रोह हिंदुस्तान पर चढ़ाई करेगा और दूसरा ग्रोह जो ईसा इब्ने मरियम के साथ होगा। अबू हुरैरा की दूसरी हदीस में हजरत अबू हुरैरा से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिंदुस्तान का तज़किरा किया और इरशाद फरमाया, ज़रूर तुम्हारा एक लश्कर हिंदुस्तान से जंग करेगा। अल्लाह इन मुजाहिदीन को फतह अता फरमाएगा, हत्ता कि वो मुजाहिदीन इनके बादशाहों को बेड़ियों में जकड़ कर लाएंगे और अल्लाह ताला इनकी मग़फ़िरत फरमा देगा। फिर जब वो मुसलमान वापस पलटेंगे तो ईसा इब्ने मरियम को शाम में पाएंगे। अबू हुरैरा ने फरमाया कि अगर मैंने वो ग़ज़वा पाया तो अपना नया और पुराना सब माल बेच दूंगा और इसमें शिरकत करूंगा। जब अल्लाह ताला ने हमें फतह अता कर दी और हम वापस पलट आए तो मैं एक आज़ाद अबू हुरैरा हूँगा, जो मुल्क शाम में इस शान से आएगा कि वहाँ ईसा इब्ने मरियम को पाएगा। या रसूल अल्लाह, इस वक्त मेरी शदीद ख्वाहिश होगी कि मैं इनके पास पहुंचकर इन्हें बताऊं कि मैं आपका साबी हूं। रावी बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त मुस्कुराए और हंसकर फरमाया, बहुत ज़्यादा मुश्किल है, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल। नाज़रीन किराम, इन हदीस की निस्बत से अक्सर उलमा का मानना है कि इस पेशन गोई में ग़ज़वा मोहम्मद बिन कासिम से लेकर महमूद गज़नवी, शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी, अहमद शाह अब्दाली और कब्ज़ा कश्मीर पर पाकिस्तान और भारत की मौजूदा जंग भी शामिल है। बाज़ का कहना है कि ऐद नमूद से लेकर ता क़यामत बरिसार हिंदुस्तान में पेश आने वाली मुसलमानों और गैर मुसलमानों की तमाम लड़ाइयों को ग़ज़वा हिंद करा देना दुरुस्त है। नाज़रीन किराम, इन तमाम हदीस से इस ग़ज़वे के हकीकी मसादक के बारे में कोई सरीह नस नहीं मिलता कि ये कब होगा, और इसे यकीनी तौर पर मुतय्यन भी नहीं किया जा सकता। ताहम हज़रत सुबान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के मज़कूरा रवायात से इशारा मिलता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आसमान से नज़ुल फरमाने के ज़माने के करीब हिंद में ग़ज़वा होगा, लेकिन इसे कतई तौर पर ग़ज़वा हिंद का वाहिद मसादक नहीं कहा जा सकता। अब यहाँ एक और सवाल पैदा होता है कि आया क्या ग़ज़वा हिंद हो चुका है? इस सवाल के जवाब से पहले इस बात की तहकीक जरूरी है कि हिंद से कौन सा खिता ज़मीन मुराद है और इसमें कौन कौन से इलाके शामिल हैं। नाज़रीन, तारीख की किताबों से मालूम होता है कि शुरू में पूरे बरसैर के इलाके का एक ही नाम था, बल्कि मुख्तलिफ रियासतों के अलग अलग नाम थे, जैसे बंगाल, सिंध, बहावलपुर, हैदराबाद और कश्मीर वगैरह। उन्हीं में से एक हिंद था जो दरिया सिंध के पार यानी मशरकी इलाके को कहा जाता था, जहाँ संस्कृत बोली जाती थी, क्योंकि जब अहले फारस ने
اس علاقے کو فتح کیا تو انہوں نے دریائے سندھ کی مناسبت سے اس کا نام ہندور رکھا، جو بعد میں ہند بن گیا۔ البتہ اہل عرب مشرق کی طرف تمام علاقہ جات کو ہند سے تعبیر کرتے تھے۔ مصر قدیم کے جغرافیہ دان لفظ ہند کو سندھ کے مشرقی علاقوں کے لیے استعمال کرتے تھے۔ ہند سے جنوبی مشرقی ایشیا کے ممالک بھی مراد لیے جاتے تھے۔ چنانچہ جب ہند کے بادشاہ یا ہند کے علاقہ کہا جاتا تھا تو اس سے صرف ہند ہی مراد نہ ہوتا، اس میں انڈونیشیا، مالیہ وغیرہ بھی شامل سمجھے جاتے تھے۔ اور جب سندھ کہا جاتا تو اس میں سندھ، مکران، بلوچستان، پنجاب کا کچھ حصہ اور بعض شمال مغربی سرحدی صوبے بھی شامل ہوتے تھے۔ ہند اور سندھ ملا کر ایک ہی ہندوستان کو ظاہر کرتے تھے۔ عربی اور فارسی میں جب ہندوستان کی جغرافیائی حالات بیان کیے جاتے تھے تو اس میں ہند اور سندھ دونوں کے حالات شامل ہوتے تھے۔ یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ ہندوستان میں مسلمانوں کی آمد سے پہلے کوئی نام ایسا نہ تھا جس کا اطلاق پورے ملک پر ہو، ہر صوبے کا اپنا اپنا الگ نام ہوتا تھا۔ اہل فارس نے جب اس ملک کے ایک صوبے پر قبضہ کر لیا جسے اب سندھ کہتے ہیں، ہندورا رکھا، چنانچہ فارسی والوں نے ہندو کہہ کر پکارا، جبکہ عربوں نے سندھ کو تو سندھ ہی کہا، لیکن اس کے علاوہ ہندوستان کے دوسرے علاقوں کو ہند کہا، اور آخر میں یہ نام تمام دنیا میں پھیل گیا۔ بہرحال مذکورہ بلا احادیث سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ لفظ ہند کے مصادق میں اہل عرب، اہل فارس کے ہاں دریائے سندھ کا مشرقی علاقہ شامل ہے، جس میں موجودہ جغرافی تقسیم کے اعتبار سے بھارت اور بنگلہ دیش مکمل شامل ہیں، جبکہ پاکستان کے اقبالی علاقہ جات اور دریائے سندھ کے مغربی علاقے کو چھوڑ کر بقیہ علاقہ بھی اس میں شامل ہے۔ ان تمام باتوں سے درج ذیل چیزیں واضح ہو جاتی ہیں۔ نمبر 1، یہ غزوہ مسلمانوں اور کافروں کے درمیان ہوگا۔ نمبر 2، یہ غزوہ ماضی میں پہلے کبھی نہیں ہوا، کیونکہ ایک حدیث میں اس غزوے کے ساتھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بھی ذکر موجود ہے، یعنی کہ یہ غزوہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول وقت کے قریب ہوگا۔ بہرحال اس کے بارے میں کچھ 100% کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ امید کرتا ہوں آپ کو اس ویڈیو میں بہت کچھ جاننے کو ملا ہوگا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اسے اس کو کہتے ہیں وہ جو ہندوستان پر حملے کی جو ہے غزوہ ہند، تو اس کے بارے میں میری تحقیق جو ہے وہ یہ ہے کہ جو غزوہ ہند کہا گیا تھا کہ ہندو مہاراجاؤں کو پکڑ کے لائے گا، وہ میرا خیال میں، میری ذاتی رائے ہے، وہ محمد ابن قاسم کا حملہ تھا، جس نے کہ یہ سندھ کے علاقے کے اندر تمام جو راجے تھے ان سب کو ختم کیا اور اسلامی حکومت قائم کی۔ باقی یہ ہے کہ ایک اور حدیث ہے جس میں کہا گیا ہے کہ میری امت کے 2 لشکروں کو اللہ تعالیٰ نے جہنم سے آزادی کا پروانہ دے دیا ہے۔ ایک وہ لشکر ہے کہ جو ہند پر حملہ آور ہوگا، اور ایک دوسرا لشکر وہ ہوگا جو حضرت عیسیٰ کے ساتھ جا کر کھڑے ہو کر اور دجال کا مقابلہ کرے گا۔ یہ 2 لشکر ہیں، اور یہ ایک وقت کی بات نہیں ہے، یہ نہیں ہے کہ وہی لشکر جو ہے اس ہندوستان کو فتح کرے گا اور وہی پھر جا کر اس فلسطین کو آزاد کرائے گا، نہیں، یہ 2 لشکر علیحدہ ہیں، 2 علیحدہ حدیثیں ہیں۔ میرا یہ گمان ہے کہ اگر اللہ کو منظور ہوا اور افغانستان اور پاکستان میں مل کر ایک اسلامی حکومت قائم ہو گئی، صحیح معنی میں اسلامی خلافت، تو پھر یہ دونوں طرف ایکسٹینڈ کرے گی، جیسے حضور نے جزیرہ نما عرب میں قائم کیا اسلام، اس کے بعد وہ مشرق کی طرف عراق سے ہوتے ہوئے ایران اور پھر خراسان تک پہنچ گیا، اور مغرب میں جو ہے وہ سینائی پیننسولا کراس کر کے مصر اور لیبیا اور یہ اور اٹلانٹک تک پہنچ گیا۔ تو یہ اسی طریقے سے اب دوبارہ جب خلافت قائم اگر ہونی ہے، اس کی خبر حضور نے دی ہوئی ہے، ہونی ہے، اس سے پہلے میں سمجھتا ہوں ہمیں بڑی سزا ابھی ملنی ہے اللہ کی طرف سے اپنے کرتوتوں کی، لیکن بالآخر اسلام کا غلبہ